बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? इंशाल्लाह सभी ठीक होंगे और अल्लाह की रहमतों के साए में होंगे। आज एक वजीफ़ा बताऊंगी। सवारी ना मिलनी हो, सफ़र की मुश्किलात हो, गाड़ी ख़राब हो गई हो, मोबाइल, मोटर, फ्रिज या कोई मशीन ख़राब हो या दुश्वारी हो, तो सूरह कुरैश 41 मरतबा बिमा तस्मिया अव्वल व आखिर 3 मरतबा दरूद इब्राहिमी पढ़ने से मुश्किलात हल हो जाती हैं। हामला अगर सुबह व शाम एक तस्बीह हमल के शुरू से आखिर तक पढ़े तो डिलीवरी आसान होगी। घर के राशन पर 101 मरतबा पढ़ने से बरकत होगी, कभी कमी ना होगी राशन में। हमेशा के लिए घर से बीमारियां, मुश्किलात ख़त्म हो जाएंगी। ज़िंदगी में सुकून, चैन, बरकत और आफियत होगी। हमेशा सुबह और शाम की तस्बीह का विर्द बनाने से कामयाबी मुकद्दर बन जाएगी। जो शख्स खाने के बाद एक दफ़ा पड़ेगा, खाना बीमारी नहीं बनेगा, बल्कि उस खाने से बीमारियां दूर हो जाएंगी। 2 बार पढ़ने से दस्तरखान हमेशा अच्छा मिलता रहेगा। जो 3 बार पढ़ेगा, उसकी नस्लों में कभी रिज़्क की कमी नहीं होगी। इस वजीफे पर खुद भी अमल करें और अपने इर्द गिर्द अपने बहन भाइयों को और अपने ख़ानदान वालों को भी ये बताएं, ताकि उनके लिए भी आसानियां हो सकें। आमीन। आज इंशाल्लाह सूरह हूद की आयत नंबर 64 से स्टार्ट करेंगे। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और ए मेरी कौम के लोगों, देखो, ये अल्लाह की ऊँटनी तुम्हारे लिए एक निशानी है। इसे खुदा की ज़मीन में चरने के लिए आज़ाद छोड़ दो। इससे ज़रा तारुस ना करना, वरना कुछ ज़्यादा देर ना गुजरेगी कि तुम पर खुदा का अजाब आ जाएगा। आयत नंबर 65। मगर उन्होंने ऊँटनी को मार डाला। इस पर स्वालेह अलैहिस्सलाम ने उनको खबरदार कर दिया कि बस अब 3 दिन अपने घरों में रह लो। ये ऐसी मियाद है जो झूठी ना साबित होगी। आयत नंबर 66। आखिरकार जब हमारे फैसले का वक्त आ गया तो हमने अपनी रहमत से स्वालेह अलैहिस्सलाम को और उन लोगों को जो उसके साथ ईमान लाए थे बचा लिया, और उस दिन की रुसवाई से उनको महफूज रखा। बेशक तेरा रब ही दरअसल ताकतवर और बालादस्त है। इसकी तफसीर है, जजीरा नुमाए सीना में जो रवायात मशहूर हैं, इनसे मालूम होता है कि जब समूद अलैहिस्सलाम पर अजाब आया तो हज़रत स्वालेह अलैहिस्सलाम हिजरत करके वहाँ से चले गए थे। चुनांचा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम वाले पहाड़ के करीब ही एक पहाड़ी का नाम नबी स्वालेह है, और कहा जाता है कि यही जगह आन जनाब की जाए क़याम थी। आयत नंबर 67। रहे वो लोग जिन्होंने जुल्म किया था तो एक सख्त धमाके ने उनको धर लिया और वो अपनी बस्तियों में इस तरह बेहिस व हरकत पड़े के पड़े रह गए। आयत नंबर 68। ऐसे कि गोया वो वहाँ कभी आबाद ही न थे। आगाह रहो कि समूद ने अपने रब से कुफर किया। सुन लो, उन समूदियों पर फिटकार है। आयत नंबर 69। और देखो, इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास हमारे फरिश्ते खुशखबरी लिए हुए पहुँचे। कहा, तुम पर सलाम हो। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, तुम पर भी सलाम हो। फिर कुछ देर न गुजरी कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम एक भुना हुआ बछड़ा उनकी ज़ियाफ़त के लिए ले आया। इसकी तफसीर है, इससे मालूम हुआ कि फरिश्ते हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के यहाँ इंसानी सूरत में पहुँचे थे, और इब्तदा उन्होंने अपना तारुफ नहीं कराया था। इसलिए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ख्याल किया कि ये कोई अजनबी मेहमान है, और उनके आते ही फ़ौरन उनकी ज़ियाफ़त का इंतज़ाम फरमाया। आयत नंबर 70। मगर जब देखा कि उनके हाथ खाने पर नहीं बढ़ते तो वो उनसे मुश्तबा हो गया और दिल में उनसे खौफ महसूस करने लगा। उन्होंने कहा, डरो नहीं, हम तो लूत अलैहिस्सलाम की कौम की तरफ भेजे गए हैं। इसकी तफसीर है, बाज़ मुफस्सरीन के नज़दीक ये खौफ इस बिना पर था कि जब इन अजनबी नो वारिदों ने खाने में तामुल किया तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को उनकी नीयत पर शुबा होने लगा,
اور آپ اس خیال سے اندیشہ ناک ہوئے کہ کہیں یہ کسی دشمنی کے ارادے سے تو نہیں آئے ہیں، کیونکہ عرب میں جب کوئی شخص کسی کی ضیافت قبول کرنے سے انکار کرتا تو اس سے یہ سمجھا جاتا تھا کہ وہ مہمان کی حیثیت سے نہیں آیا بلکہ قتل و غارت کی نیت سے آیا ہے، لیکن بعد کی آیت اس تفسیر کی تائید نہیں کرتی۔ اس انداز کلام سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ کھانے کی طرف ان کے ہاتھ نہ بڑھنے سے ہی حضرت ابراہیم علیہ السلام تاڑ گئے تھے کہ یہ فرشتے ہیں، اور چونکہ فرشتوں کا اعلانیہ انسانی شکل میں آنا غیر معمولی حالات ہی میں ہوا کرتا ہے، اس لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خوف جس بات پر ہوا وہ دراصل یہ تھی کہ کہیں آپ کے گھر والوں سے یا آپ کی بستی کے لوگوں سے یا خود آپ سے کوئی ایسا قصور تو نہیں ہو گیا ہے جس پر گرفت کے لیے فرشتے اس صورت میں بھیجے گئے ہیں۔ اگر بات وہ ہوتی جو بعض مفسرین نے سمجھی ہے تو فرشتے یوں کہتے کہ ڈرو نہیں، ہم تمہارے رب کے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں، لیکن جب انہوں نے آپ کا خوف دور کرنے کے لیے کہا کہ ہم تو قوم لوط کی طرف بھیجے گئے ہیں، تو اس سے معلوم ہوا کہ ان کا فرشتہ ہونا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام جان گئے تھے، البتہ پریشانی اس بات کی تھی کہ یہ حضرات اس فتنے اور آزمائش کی شکل میں جو تشریف لائے ہیں تو آخر وہ بد نصیب کون ہے جس کی شامت آنے والی ہے۔ آیت نمبر 71۔ ابراہیم علیہ السلام کی بیوی بھی کھڑی ہوئی تھی، وہ یہ سن کر ہنس دی، پھر ہم نے اس کو اسحاق کی اور اسحاق کے بعد یعقوب علیہ السلام کی خوشخبری دی۔ اس کی تفسیر ہے، اس سے معلوم ہوا کہ فرشتوں کے انسانی شکل میں آنے کی خبر سنتے ہی سارا گھر پریشان ہو گیا تھا، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اہلیہ بھی گھبرائی ہوئی باہر نکل آئی تھی۔ پھر جب انہوں نے یہ سن لیا کہ ان کے گھر پر یا ان کی بستی پر کوئی آفت آنے والی نہیں ہے، تب کہیں ان کی جان میں جان آئی اور وہ خوش ہو گئیں۔ فرشتوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بجائے حضرت سارہ کو یہ خوشخبری اس لیے سنائی کہ اس سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اہلیہ بھی گھبرائی ہوئی باہر نکل آئی تھی۔ پھر جب انہوں نے یہ سن لیا کہ ان کے گھر پر یا ان کی بستی پر کوئی آفت آنے والی نہیں ہے، تب کہیں ان کی جان میں جان آئی اور وہ خوش ہو گئیں۔ آیت نمبر 72۔ وہ بولی، ہائے میری کم بختی، کیا اب میرے ہاں اولاد ہوگی جبکہ میں بڑھیا ہو گئی اور یہ میرے میاں بھی بوڑھے ہو چکے؟ یہ تو بڑے عجیب بات ہے۔ اس کی تفسیر ہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ حضرت سارہ فی الواقعہ اس پر خوش ہونے کے بجائے الٹی اس کو کم بختی سمجھتی تھی، بلکہ دراصل یہ اس قسم کے الفاظ میں سے ہے جو عورتیں بالعموم تعجب کے مواقع پر بولا کرتی ہیں اور جن سے لغوی معنی مراد نہیں ہوتے بلکہ محض اظہار تعجب مقصود ہوتا ہے۔ بائبل سے معلوم ہوتا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی عمر اس وقت 100 برس اور حضرت سارہ کی عمر 90 برس کی تھی۔ آج تک کے لیے بس اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 73 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔